बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की भतीजी ने उन्हें स्टूपिड कह दिया। इसकी नौबत क्यों आई है? और फिर भारत का दौरा किया है यूएई के सदर मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान ने। चंद घंटों का दौरा था और वहाँ के मीडिया ने बड़ी हाइप क्रिएट की। मोदी साहब जो है वो अरबी में, अंग्रेजी में, हिंदी में ट्वीट पे ट्वीट खड़काए जा रहे हैं। लेकिन उसके दौरे के 4 घंटे बाद यूएई जो है वो पाकिस्तान से इज़हार यकजहती कर रहा है। इस दौरान बड़े टेलीफोन भी खड़के नहीं इधर-उधर। वो टेलीफोन कहाँ-कहाँ खटकते रहे हैं, इस पर बात करेंगे। और फिर महमूद अचकज़ई साहब ने जनाब इरादा ज़ाहिर किया है कि जनाब मैं आर्मी चीफ के हाथ चूमूँगा। वो क्यों चूमेंगे जनाब, इस पर बात करनी है। लेकिन इससे पहले एक और मामला है कि जो मरियम नवाज़ के साहबज़ादे हैं जुनैद सफदर, उनकी शादी जनाब। तो जनाब बड़ा रौला पड़ा हुआ है। ज़ाहिर है वो नवाज शरीफ के नवासे हैं, एक बड़ी सियासी शख्सियत के, और फिर वज़ीर आला पंजाब के, फिर वो शहबाज शरीफ के भी ज़ाहिर नवासे ही लगते हैं ना एक तरह से। तो वो जनाब ये उनकी शादी को लेके ना जो पीटीआई वाले हैं बड़ा जनाब वो उनके कपड़ों पे तनकीद, उनके चेहरों पे, मेकअप पे जो इनसे बन पड़ा इन्होंने किया। और वहाँ हमारे आर्मी चीफ जो हैं वो 2 घंटे रहे। वो 2 घंटे वहाँ क्या करते रहे? ये भी एक सवाल है। और फिर ये भी पूछा जा रहा है, मुझसे ही पूछा लोगों ने, कुछ दोस्तों ने व्लॉग्स भी किए हैं कि जनाब सदर आसिफ अली ज़रदारी इस तकरीब में क्यों शरीक नहीं हुए? अच्छा, पहली बात तो ये है कि चंद दिन पहले जो उनकी बहन है फरियाल तालपुर ज़रदारी साहबा की, उनकी बेटी की शादी थी। वहाँ भी ये शरीफ फैमिली का कोई बंदा जो है वो नज़र नहीं आया। इनकी वैसे जो शादियों की रिवायत है ना शरीफ फैमिली की, माज़ी में जाके देख लें तो वो सिर्फ़ करीबी दोस्तों को या रिश्तेदारों को ही इनवाइट करते हैं। और रिश्तेदार जो उनके माड़े रिश्तेदार होंगे ना, माड़े रिश्तेदार, उन्होंने भी इनवाइट कर देने। लेकिन ये सियासी इकट्ठ नहीं करते ये, हमेशा ये रहा है, इनकी ये रिवायत रही है। तो उसी रिवायत के तहत मेरा ख्याल क्या है, बल्कि जो मुझे बताया गया कि यही है कि जनाब उन्होंने बाहर से लोगों को बुलाने से ज़ाती जो सियासतदान वहाँ नज़र आए हैं, वो भी इनके जो करीबी दोस्त हैं, वही लोग नज़र आए हैं। और कबीना जो सूबाई कबीना और वफाकी कबीना, उनके तमाम अरकान को दावत नहीं थी। जिनके साथ इनके फैमिली मुरासम बन चुके हुए हैं, वही लोग जो हैं वहाँ उस शादी में जो हैं वो नज़र आए हैं। तो वो जो आए हैं नज़र, अच्छा फिर जनाब अजीबोगरीब जनाब वो सफदर नज़र नहीं आ रहा, तस्वीर कहाँ है उसकी? भाई वो सारी तस्वीरें जो हैं उन्होंने पोस्ट थोड़ा की थी और बाद में तस्वीरें आ भी गई। वो जनाब वो मामे कितने ने? मामे नाराज ने, जुनैद सफदर के मामे जिहड़े ने वो नाराज ने उन्होंने मां दे नाल। वो भी वहाँ पे हुसैन नवाज और हसन नवाज दोनों ही वहाँ मौजूद थे। अच्छा, वहाँ जो मैंने कहा ना करीबी दोस्तों को, पूरी कबीना को नहीं इन्होंने बुलाया। जो लिस्ट आई है सामने, उनमें जनाब जो इनके स्पीकर थे एजाज सादक, उसके बाद पंजाब असम्बली के स्पीकर मलिक अहमद खान ज़ाती तल्लुकात, ख्वाजा आसफ ज़ाती तल्लुकात, इसहाक डार रिश्तेदार, आज़म तारड़ नवाज शरीफ का चहेता, सनाउल्लाह राना सनाउल्लाह करीबी तल्लुकात दोस्त, सनाउल्लाह भट्ट, ख्वाजा साद रफ़ीक, हमजा शहबाज, कैप्टन सफदर, और फिर वो ज़ाहिर है रोहेल असगर साहब की पोती हैं, उन्होंने तो होना ही होना था, परवेज़ रशीद दोस्त, आबद शेर अली रिश्तेदार, चौधरी कबीर, ज़ुबैर गोल, सलमान शहबाज, हसन नवाज, हुसैन नवाज, मुफ्ती राग़ब नईमी, अच्छा तहमीना दौलताना, अरफान दौलताना, मरियम औरंगज़ेब, अज़मा बुखारी, सुहेल ज़िया भट्ट रिश्तेदार। अच्छा, इसमें ना ब्यूरोक्रेट्स भी थे। ये जो चीफ सेक्रेटरी पंजाब हैं ये भी वहाँ पहुंचे हुए थे, जहाँ तक तर्जमान साहब दावत थी, आईजी पंजाब असमान और सीसीपीओ बिलाल सिद्दीक मियाना, और फिर डॉक्टर तकीर को बुलाया गया था, आहद चीमा भी वहाँ था। ये थे मेहमान, बाकी सारे रिश्तेदार यानी, और कुछ गैर मुल्की मेहमान भी थे। तो वहाँ जनाब जो हमारे फील्ड मार्शल हैं हाफिज आसम मुनीर साहब, ये वलीमे में गए और तकरीबन 2 घंटे की तकरीब थी ये वलीमे की। और दुल्हन के बारे में ये है कि जनाब उन्होंने जो गुलाबी रंग का उन्होंने जोड़ा पहना होता, और जो दुल्हन के जो लिबास की एक वो कहते हैं ना कि मुनासबत से वो पूरी तकरीब जो वो गुलाबी गुलाबी की थी इन्होंने।
तो अब 2 घंटे की तकरीब थी, और 2 घंटे ही जो फील्ड मार्शल हैं असम मुनीर साहब वहां रहे, वो मेहमानों के साथ खुली गपशप लगाते रहे। और कुछ लोगों ने फिर उनकी तारीफ करने की कोशिश भी की, जनाब वाह वाह क्या बात है जनाब, तुसी दे नंबर लै गए हो। उन्होंने कहा यार अल्लाह दा शुक्र हैगा, ਇਹ ਜਿਹੜੀ अगर दुनिया 'ਚ मेरी इज्जत हो रही है तो पाकिस्तान की इज्जत हो रही है, और मैं पाकिस्तान की वजह ਦੇ ਨਾਲ हैगा। ਇਹ ਜਿਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਗੁੱਲਾਂ ਦੀ खुल के गल करते रहे। और ये परवेज बशीर साहब हैं, ये भी एक तरह से इनके नवाज शरीफ के बहुत करीब हैं, साफ़ी हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। तो ये कहते हैं कि वहाँ जो ब्यूरोक्रेट थे ना, जब वो बड़े खुश थे इस बात पे कि जनाब हमें खुलकर बिला झिझक बात कर सकते थे हम आसम मुनीर के साथ। इस तरह 2 घंटे उन्होंने जनाब गुजारे हैं वहाँ। और दूसरा जो मैंने अर्ज किया कि कौमी असम्बली में जो अपोजिशन लीडर हैं महमूद अचकज़ई साहब, वो हाथ चूमने के लिए तैयार हो गए हैं जनाब फील्ड मार्शल के, लेकिन एक शर्त रखी है उन्होंने इसकी। उन्होंने पहला उनका खिताब था बतौर अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली में, और उनका जो खिताब था वो बड़ा मुतवाज़न था। ज़ाहिर है वो मंजे हुए सियासतदान हैं, बड़े ज़ीरक सियासतदान हैं। उन्होंने नवाज शरीफ के साथ अपने तलकात का भी जिक्र किया कि मेरे बड़े अच्छे तलकात हैं उनके साथ। और फिर वो ये भी कहा है उन्होंने कि जनाब जो बेनज़ीर भुट्टो और नवाज शरीफ के साथ मेरी भाइयों की तरह लड़ाइयाँ होती थी, लड़ता था मैं उनके साथ। वो आइन की हुक्मरानी की जो बात करते रहते हैं। कुछ दिन पहले उन्होंने एक बात की थी और इस खदशे का इज़हार किया था कि कुछ सूबे जो हैं वो मौजूदा आइन पे एतराज़ कर सकते हैं और नया माहदा इमरानी जो है उसका मुतालबा किया जा सके, इस तरह की बात की थी। आइन के हवाले से ये पहले भी इनके तहफ़्ज़ात रहे हैं, लेकिन अब अपोजिशन लीडर बनने के बाद उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त बात की है। उन्होंने कहा जनाब हम तो उस आइन के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं जिस पर माजी में हमारे कुछ एतराज़ात थे, मगर आज उसी आइन की बालादस्ती जो है वो मुल्क के इस्तेहकाम का वाहिद रास्ता है। ये उन्होंने बात, यानी उस आइन को जिसके ऊपर इनके तहफ़्ज़ात हुआ करते थे, अब उसी आइन की बालादस्ती ये चाह रहे हैं। और फिर वो कह रहे हैं मुज़ाकरात बड़े नागज़ीर हैं अफ़गानिस्तान से, वो उनका पुराना मौक़िफ़ है, और उन्होंने उसी मौक़िफ़ को दोहराया। और फिर उन्होंने ये कहा कि जनाब जो बच्चे हैं यानी 9 मई के मुलज़म जो अंदर पड़े हुए हैं, उनको अगर जनाब वो ऐवान जो है उनके हक़ में कोई करारदाद मंजूर कर ले या उनको जेलों से निकाल लिया जाए तो क्या तूफ़ान आ जाएगा। और फिर इमरान खान के हक़ में भी उन्होंने ऐसी ही बात की, लेकिन साथ ही उन्होंने ये कहा कि चलो यार इमरान खान को बाहर नहीं कटना, तो कम से कम उन्होंने मुलाकात नहीं खोल दो। अच्छा, आज मुलाकात का भी दिन है, इन्होंने फिर जाना है। और जो स्टूडेंट जेल हैं, मेरे ख्याल साजिद बेग साहब आ गए हैं फैसलाबाद जेल से, नए स्टूडेंट आ गए हैं जेल के। तो उनके बारे में तो ये है कि जनाब जो पहले स्टूडेंट थे यहाँ के अब्दुल गफूर अंजम, उनसे भी ज़रा ज़्यादा सख्त किस्म के हैं। देखें लेकिन मुलाकात होती है या नहीं होती, मुझे तो यही लग रहा है कि वही सूरत वही रहनी है कि जनाब इन्होंने जाना है और फिर वापस आ जाना है। तो बहरहाल उन्होंने ये कहा चलो यार मुलाकात ही करवा दो, और नहीं थे। अच्छा, 8 फरवरी को इन्होंने मुल्क भर में हड़ताल की काल दी हुई है तहरीक तफ़ज़ीह ऐनी पाकिस्तान में। तो लेकिन साथ ही जो असम्बली के अंदर खड़े होके महमूद अचकज़ई साहब जो है कि बड़ी मुस्बत बात करते हैं। वो कहते हैं मुल्क इस वक्त मुजाहरों और एहतजाज का मुतहम्मल नहीं हो सकता। वो बिटवीन द लाइन तो ये कह रहे हैं यार कोई सलाह साला करो, मामलात करो, और जरा कैदी अंदर पिया ओदा कुछ करो, लेकिन ओदी जमानत कौन देगा? सर उन्हें थोड़ी गल भी नहीं मननी। अच्छा, बहरहाल फिर आगे जाकर जो बात करते हैं वो कहते हैं ना, आज तक मैंने अपने किसी अजीज रिश्तेदार का, अपने भाई का, वालिद का हाथ नहीं चूमा, लेकिन वो कहते हैं कि जनाब इस हाउस की खातर, इस हाउस की अजमत की खातर, अवाम की हुक्मरानी की खातर वो कहते हैं आपका आर्मी चीफ, हमारा आर्मी चीफ, यानी फील्ड मार्शल की बात करें, अपने हलफ की ताबेदारी करें अगर वो, और आइन के दायरे में रह के आके वो फौज की क़यादत करें, तो मैं उनका हाथ चूमूंगा। ये उन्होंने हाथ चूमने वाली बात की, लेकिन उनका जो खिताब है ना मजमूई तौर पे मैं उसको मुस्बत लेता हूँ कि ये मुस्बत बात है। लेकिन ये जो बातें थी ना कि जनाब नवाज शरीफ इसके पीछे है, फलां है, ये है, तो वो मैंने पहले भी अर्ज किया था, पहले दिन ही मैंने अर्ज कर दिया था जब ये खबरें आना शुरू हुई थी, जब JUAF के सेनेटर कामरान मुर्तज़ा ने कहा था कि जनाब ये नवाज शरीफ के आशीर्वाद से हुआ, तो उस वक्त मैंने कहा था नहीं जनाब, उन्होंने फ्री हैंड दिया हुआ था, ये स्पीकर का अपना फैसला है और कानूनी तकाज़े थे उसके मुताबिक हुआ है। तो ये तो अगर
نواز شریف والی بات مان لی جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ تو ان کے درمیان جو ہے وہ تناؤ کشیدگی پیدا کروانا چاہتے ہیں نا، کہ محمود عسکری صاحب تو فوج کے حوالے سے جو بات کرتے ہیں سب کے علم میں ہے. اسپیکر نے کہا جناب میں بات نہیں کرنے دوں گا اس موضوع پہ، عدلیہ کے خلاف، فوج کے خلاف، اور کہا میں اسپیکر بھی بند کر دوں گا، مائک بھی بند کر دوں گا. یہ بات کی تھی نا انہوں نے. تو پھر وہ جو کہہ رہے ہیں جناب انہوں نے کروایا کہ جناب چکدے اس طرح اپنا غصہ کر لیا انہیں نواز شریف نے. تو بھائی میرے میں یہ بتا دوں گا آپ کو، 2 گھنٹے جو رہے ہیں نا وہاں فیلڈ مارشل جنید صفدر کی وہ کے ولیمے میں، تو حضور والا یہ یار یہ ایسا پکا پیج ہے نا جو مستقل کریم میں پھٹتا ہوا نظر نہیں آ رہا. بہرحال دوسرا مرض کہہ رہا ہوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ایک بھتیجی ہیں، ان کا نام ہے میریل ٹرمپ. اچھا وہ ماہرہ نفسیات بھی ہیں اور سیاسی مبصر بھی ہیں. اچھا ان کا نا ویسے ان کے ساتھ وہ بنتی نہیں ہے، پھٹا رہتا ہے. انہوں نے ان کے خلاف ایک کیس بھی کر دیا تھا کہ جو میری دادے کی جائیداد ہے نا اس میں وہ ملینز وہ ڈالر کا جناب انہوں نے گھپلا کیا، فراڈ کیا میرے ساتھ، وہ خاتون نے کہا تھا. اچھا ان کا یہ دعویٰ ہو گیا تھا خارج ڈونلڈ ٹرمپ کی بھتیجی کا. تو پھر ڈونلڈ ٹرمپ نے ان کے خلاف جو ہے وہ 100 بلین کا ہرجانے کا ہتکیز کا دعویٰ کیا ہوا ہے. اب پتہ نہیں اس کی کیا پوزیشن ہے، لیکن یہ جو انہوں نے یہ کیوں کہا ہے، انہوں نے پہلے تو انہوں نے جو کہا ہے نا کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے ایک خط لکھا ہے جو ناروے کے وزیر اعظم کو، آپ کے علم میں بھی ہے، اور وہ خط پڑھ کے آپ جو ہے شاید جو میریل ٹرمپ ہے نا ان کے ساتھ تھوڑا سا اتفاق کرے. انہوں نے کہا جناب یہ جو چاچا جی نے ماری ہے نا ایک بونگی، تو یہ جو ایک بڑی بونگیوں میں سے، جیسے بڑی بڑی بونگیاں مارتے ہیں، یہ سب سے بڑی بونگی ہے، یہ وہ کہہ رہی ہے. اچھا وہ ہے کیا؟ وہ جناب انہوں نے جو ناروے کے وزیر اعظم ہے نا ان کے خط لکھا ہے، اور وہ خط جو ہے وہ ایکس پہ پوسٹ بھی کر دیا گیا ہے. اچھا اس خط میں یہ کہتے ہیں، آپ کو پتا ہے ناروے جو ہے وہیں پہ ہے نا وہ نوبل پیس پرائز وغیرہ جو ملتے ہیں، وہاں فیصلے جو ہوتے ہیں وہ ناروے کا. انہوں نے اس کو خط لکھا ہے کہ جناب میں نے 8+ یعنی 8 سے زیادہ جنگیں رکھوائیں لیکن آپ نے مجھے نوبل پرائز نہیں دیا. یہ ٹرمپ صاحب کہہ رہے ہیں، اور کہتے ہیں جناب میں اب جو ہے آپ نے کیونکہ مجھے نوبل پرائز نہیں دیا اس لیے میں اب امن کے بارے میں سوچنے کی ذمہ داری محسوس نہیں کر رہا. یعنی ہوں میں امن کے بارے سوچنا میری ذمہ داری نہیں رہ گیا کیونکہ تسی میرے دیتے ہی نہیں ہے پرائز. اور دوسرا انہوں نے کہا ہے کہ جناب لیکن وہ کہتے ہیں امن جو ہے وہ ہمیشہ برتر ہوتا ہے، یہ اس طرح کی انہوں نے غالب رہتا ہے، اس طرح کی بات کی ہے انہوں نے. اچھا دوسری بات انہوں نے جو کہا ہے نا وہ جو گرین لینڈ ہے، اسی خط میں وہ یہ کہتے ہیں کہ جو ڈنمارک کی سرزمین، ڈنمارک جو ہے نا وہ گرین لینڈ کی حفاظت نہیں کر سکتا روس اور چین سے. اچھا اڈے ہی نہ دے اتنے بنے ہوئے نے نیٹو دے، یورپی یونین دے، امریکہ دے، تو کہہ رہے ہیں کہ روس تو چین دے تو اڈا ہی کوئی نہیں ہے گا، انہوں نے جہاز سے بارہ بار ہی پھرتے رہتے ہیں. اچھا یہ کہہ رہے ہیں جناب وہ جو ہے نا دوسرا وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ جو ہے نا ڈنمارک والے کنگڈم آف ڈنمارک ان کا وہ ان کے پاس کوئی حق ملکیت نہیں، یہ کیسے مالک بن کے بیٹھ گئے ہوں گرین لینڈ کے. اور وہ کہتے ہیں کوئی تحریری دستاویز بھی نہیں ہے انہوں نے کو. وہ کہتا صرف ہویا یہ کہ سینکڑوں سال پہلے ایک کشتی جناب ہماری وہاں اتری تھی، وہ کہتے کشتیاں تو سڑی بھی اتر دے رہی ہیں. ٹرمپ صاحب کہہ رہے ہیں ان کے کوئی گل نہیں. وہ کہتے ہیں کہ نیٹو کے لیے جتنا کام میں نے کیا ہے نا کسی اور نے نہیں کیا. اب وہ کہتے ہیں نیٹو کی ذمہ داری ہے کہ وہ بھی امریکہ کے لیے کچھ کرے. اور کہتے ہیں دنیا اس وقت تک محفوظ نہیں ہے جب تک کہ ہمارا گرین لینڈ پر مکمل کنٹرول نہ آ جائے. یہ ٹرمپ صاحب ہیں. اور ٹرمپ صاحب غزہ والے جو معاملے ہیں اس میں بھی جناب انہوں نے وہ جو ایک بورڈ تشکیل دے دی اور کہتے ہیں جناب ڈیووس جو ہے وہاں جو کانفرنس وغیرہ ہوتی ہے اس سے پہلے چاہتے ہیں جناب اس معاملے کو کسی پر لے لانا. اور دوسرا یہ جو یو اے کے صدر ہے نا محمد بن زیاد ال نہیان، یہ گئے ہیں دورے پہ، بھارت کے دورے پہ. اب صورتحال یہ ہے کہ یو اے کو سعودی عرب نے جھٹکے پہ جھٹکے دیے، کیونکہ یہ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ یہ جناب یہ محمد بن سلمان کا فیصلہ نہیں تھا یو اے کو جھٹکے دینا. یمن سے جب فوج نکالنے کا نہیں کہا 24 گھنٹے کے اندر نکل جاؤ، جو اس سے پہلے بیچارے نکل گئے، تو وہ جو شاہ سلمان ہیں ان کا فیصلہ تھا، تو اس سے تو کوئی روگردانی کر ہی نہیں سکتا وہاں پہ. تو پھر جناب ان کو سوڈان میں بھی جھٹکے دیے
صومالیہ میں بھی جتنے دیے، اور پھر شام میں بھی کسی حد تک جو ہے ان کو، وہ لیبیا میں، ہر جگہ۔ اچھا یہ جو ان کا دورہ ہے نا، اس سے 18 گھنٹے قبل ریاض میں، سعودی عرب میں ریاض مائننگ کانفرنس ہوئی ہے، تو وہاں یہ جو نظریں جما کے بیٹھے ہوئے تھے یو اے والے سوڈان کے سونے پہ، تو وہاں جناب یہ مہتا ہو گیا، یہ اعلان کر دیا سعودی عرب نے کہ ٹینشن نہ لو، تھوڑا سارا سونا اسی خریدیں گے۔ ایک تو یہ بھی بات ہے، اور یہ جو آئے ہیں جہاں پہ، یہ 4:20 پہ جو شیڈول تھا، 4:20 پہ ان کی آمد تھی، اور 4:45 پہ ان کی مودی کے ساتھ ملاقات تھی، اور 6:05 پہ انہوں نے اڑ جانا تھا، فلائی کر جانا تھا، اور لیکن یہ کہتے ہیں کہ 4 گھنٹے وہاں پہ یہ رہے ہیں۔ اب جو دعوے کیے جا رہے ہیں، دعوے بڑے عجیب و غریب قسم، ایک تو یہ تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ان کے درمیان جناب کو دفاعی معاہدہ ہے، اسٹریٹجک ڈیفنس جو ہے ایگریمنٹ، وہ سائن ہونے جا رہا ہے۔ بڑی دور آلے ہو، کوئی رسائن کہہ رہے نے نا، وہ تو ہلے ابتدا بھی نہیں ہوئی ہو دی، ہلے تو ارادہ زار کیتا گیا خواہش۔ اور اگر یو اے جو ہے بھارت کے ساتھ ایسا کو معاہدہ کرتا ہے، ویسے وہ آپ کو یاد ہوگا میں نے ولاگ کیا تو اس میں میں نے یہ عرض کیا تھا کہ یہ اب ہو سکتا ہے کہ یو اے، اسرائیل اور بھارت جو ہے یہ کوئی دفاعی معاہدہ کر لے۔ اگر یہ دفاعی معاہدہ تو وہ اپنے تابوت میں آخری کیل ٹھونکے گا، یہ جو یو اے ہے، یہ جو عرب دنیا اس سے بالخصوص علیحدہ ہو جائے گا، اور مسلم دنیا سے بالعموم یہ ایک طرح سے اپنے آپ کو اس کو الگ کرنا پڑے گا اگر یہ ایسا کرتا ہے۔ یہ دورہ تھا نا محمد بن زیاد ال نہیان کا، یہ باضابطہ سرکاری دورہ بھی نہیں تھا، لیکن بہرحال وہاں انہوں نے فوٹو سیشن ہوا، کچھ نمائشی سرگرمیاں تھیں، اور بار بار بھارتی حکومت نے درخواست کی تھی، انہوں نے کہا چلو یار میں چکر لا لینا، اور پھر جو اعلانات ہیں وہ ابھی تک جو ہیں وہ تصوراتی قسم کے ہی ہیں۔ یہ اعلانات کی بات کروں، کچھ ان کے معاہدے پہلے سے موجود ہیں، ان کو ایکسٹینڈ کیا ہے، اور پھر جناب جو مودی صاحب کو ان کی بڑی ضرورت تھی، دونوں جو ہیں، اچھا یہ جو ہے نا وشوا گرو، یہ اپنے آپ کو سمجھتا ہے، تو وہ تو ان کا نہیں ہوا، کیونکہ وہ اس طریقے سے انہیں ہاتھ نہیں پھڑایا انہوں۔ میں نے کہا نا اگر انہوں نے کوئی دفاعی معاہدہ کر لے اس نوعیت دا دفاعی تعاون دا معاہدہ تو ہو سکتا، وہ کیا رہ جائے گا، اور دوسرا جو پہلے سے موجود معاہدے تھے ان کو انہوں نے ایکسٹینڈ کیا ہے۔ تجارت جو ہے وہ کہتے ڈبل کر دینی ہے، 2032 تک $200 بلین تک لے کے جانی ہے، اور وہ 10 سال کا انہوں نے LNG کا معاہدہ جو کیا ہے اس کو 2028 تک تو پہلے تھا نا، اس کو ایکسٹینڈ کیا ہے، اور پھر جناب وہ انویسٹمنٹ کرے گا کوئی یہاں ان کے شہروں میں بھارت کے۔ اچھا پھر وہ جناب اسپیس اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس جو پہلے سے موجود معاہدے ہیں ان کو جناب جو کوآپریشن ہے اس کو وسیع کریں گے۔ اچھا اور پھر جو سولین نیوکلر تعاون ہے اس کو جناب ذرا گہرا کیا جائے گا، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ ڈیفینس اور عوامی روابط میں استحکام کے لیے جناب وہ کوششیں کریں گے، اس طرح کا ہے۔ لیکن وہ جو ہے نا کہ ڈیفینس کا معاہدہ ہو گیا، یہ وہ جیسے پاکستان، اور میں پھر بار بار عرض کر رہا ہوں، اور ترکی بھی اس میں شامل ہونے والا ہے، سعودی عرب والا جو معاہدہ ہے، انہوں نے جو کیا ہے نا، ابھی انہوں نے ایک لیٹر جو ہے وہ سائن کیا ہے، وہ ارادہ ظاہر کرتا ہے وہ کہ جناب اسٹریٹجک ڈیفینس پارٹنرشپ یا فریم ورک ایک بنایا جائے۔ ابھی اسی پہ ہیں، ابھی آگے نہیں بڑھے، ابھی تو ارادہ ظاہر کیا ہے، اس میں دستخط ہوئے، یہ معاہدہ موہدہ کوئی نہیں ہوا جو معاہدے کی باتیں کر رہے ہیں۔ اور پھر جب یہ ادھر یہ ہو رہا تھا، ادھر جو ہے وہاں وہ ٹیلی فون پہ آ رہے تھے۔ اچھا یہ ویسے جو ملاقات ہے نا، یہ تصویر دیکھ کے، تصویر جو ہے نا کہتے ہیں کہ زبان حال سے بہت کچھ بتا دیتی ہے، وہ تصویر جو بتاتی ہے وہ پوری خبر تحریر نہیں بتا سکتی۔ اس وجہ سے آپ نے وہ لطیفہ تو سنا ہوگا نا کہ ایک ادھیڑ عمر غیر شادی شدہ شخص کی ایک غیر شادی شدہ ادھیڑ عمر خاتون کے ساتھ شادی ہو جاتی ہے، تو خاتون جو ہے وہ انہیں کہتی ہے کہ جناب یہ مجھے بڑی خوشی ہے کہ آپ نے مجھے چنا بیوی کے لیے، تو لیکن یہ آپ نے مجھے چنا کیوں، کیا خوبی تھی میری؟ تو اس کے شوہر نے جو کہا کہ جناب مینو دندہ کوئی نہیں سی، تینوں لیندہ کوئی نہیں سی۔ تو یہی یہ تصویر یہ بتا رہی ہے سر۔ اب یو اے جو ہے وہ بھی آئسولیشن کا شکار ہے، بھارت بھی آئسولیشن کا شکار ہے،
ਟਰੰਪ ਜਿਹੜਾ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਉਹਦੀ ਕਲਾਸ ਲੈਂਦਾ। ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਇਹਨੇ ਬੋਰਡ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਣੇ ਦਾ ਉਹਨੂੰ ਦਾਵਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਨਾ ਪੀਸ ਬੋਰਡ ਦੇ, ਉਹ ਵੀ ਉਹਨੇ ਇਹਨਾਂ ਕਰਨੀ ਕੁਛ ਹੋਰ ਹੀ ਆ। ਉਧਰ ਤੇ ਦੌਰਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ ना, इधर जो है बाकी ज़ाहिर है हम तो सऊदी अरब के साथ खड़े हुए हैं ना, यूएई के साथ तो नहीं खड़े हुए। यूए दी मिट्टी पलीत करने ते उतरे है सऊदी अरब। वो कहते किते भी पैर नहीं टिकन देने, इनू जनाब छोटा करना हर लिहाज दे नाल, इख्तियारात असरात असर रसूख और जी उन्होंने मैशियत जो भी हैगी फड्डा जरा पे आया उन्होंने नहीं, इनू टिकन पैर नहीं लगन देने इन्होंने, बड़ा पा लिया वो कहते सी जनाब। ये शाह सलमान ने कहा है। बहरहाल जनाब उधर दौरे दूरे हो रहे सी। इधर जनाब जो मिस्र के फॉरेन मिनिस्टर हैं उनके साथ जनाब बात होती है इसाक डार की कल दोपहर 3:15 पे। ओके जनाब वो होगी। उसके बाद जनाब डार साहब की और सऊदी अरब के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं 5 बजे उनके साथ बात होती है। और फिर 8 बजे जो है वो सऊदी अरब के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं वो तुर्की के फॉरेन मिनिस्टर को फोन करते हैं, वहां भी बात चल रही है। और फिर रात के 10:30 बजे कल जो है तो जनाब वो इसाक डार और इंडोनेशिया के फॉरेन मिनिस्टर के दरमियान बात हुई है। तो बाहर तो ये लग रहा है कि शायद ये उस पर बात हो रही है, वो जो गजा अमन बोर्ड पे, लेकिन ज़ाहिर है बाकी बातें भी तो होंगी ना। इक्को दिन इन्हें फोन थोड़ा घुमाई जाने से एक दूसरे नू, ये भी तो देख रहे होने हैं ना साढ़े को जी इनफॉर्मेशन आ जी दस रहे जी मैं तुम दसिया। इस तरह की साड़ी सरकार को है कि यार टेंशन वाली गल नहीं, बस एवं वो एक कह लो कि तुम ना वो दोनों जड़े ने यार हूँ तनहाई का शिकार ने, दोनों एक दूसरे का सहारा लेने की कोशिश कर रहे हैं और गल कोई भी नहीं। और दूसरा जो मैंने कहा ना उधर तो ये करके गए, उधर उन्होंने कोई रात 9:57 पे वहाँ की जो वजारत खारजा उन्होंने पाकिस्तान के साथ इजहार यकजहती की है। और उन्होंने ये जो हमारे प्लाजा में आग नहीं लगी, गुल प्लाजा पता नहीं कराची में क्या नाम है, जहाँ 1200 के करीब दुकानें थी और 80 से ज़ायद लोग जो हैं वो लापता हैं, बड़ी यानी ये वहाँ नुकसान हुआ है जानी और माली जो है। तो उन्होंने जनाब उस पर आतिशदगी पे इजहार का अफसोस का इजहार किया है और पाकिस्तान के साथ यकजहती का सॉलिडारिटी का वो इजहार किया है। यानी यूएई हाले तक यूएई वाले पहले भी क्या सी, ये बड़ी बरीक गेम पाते ने यूएई वाले, और ये नहीं हो सकता कि इन्ने चलाक ने यूएई वाले कि इंडिया की झोली जाके डिग पैन। इन्होंने सारा कुछ देख भाल के चलना होगा। ये नहीं हो सकता जनाब ਉਹਦੀ बुनियाद ते भारत के तलकात की बुनियाद ते या बड़ी मंडी देख के 200 खरब डॉलर की जनाब तजारत देख के ये साडा तलकात बगाड़ लैन, ये इस पोजीशन च नहीं है। और मैं जिहड़े लोगों ने गल की उन्हें कहा असीं तो वरीड ही नहीं है, सानूं तो कोई टेंशन नहीं है यूए जाने ना, ये तो 0 = 0 वाला दौरा है। उन्होंने अपनी कोई जो लैन देन के मामलात ने वो ठीक आ, वो चलाउण, सारी दुनिया को हक है। लेकिन अगर वो ये कह रहे हो तुसीं जनाब वो दफाई तौर पर इकट्ठे होकर जनाब सानू पै जाएंगे या सऊदी अरब में पै जाएंगे, ये नहीं, ये नज़र भी नहीं आया कहते। अब दीजिए मुझे इजाज़त, इंशाअल्लाह मुलाकात होगी नए व्लॉग के साथ। अल्लाह ताला आप पर मुझ पर हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफिज़।